बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिर हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आपके प्रैक्टिकल इश्यूज़ के साथ मैं हाज़िर हूँ। मेरा सलाम पहुँचे। आज दो मज़े के सवाल हैं। एक एक बीवी का गिला शिकवा है और एक एक मियाँ का शिकवा है। और मिसेस शगुफ्ता वो कहती हैं कि मेरे मियाँ को शुगर है और इंसुलिन पर हैं, मगर क्या है कि मीठा खाने से बाज नहीं आते। उन्होंने चीनी छुपा के रखी हुई है छोटी छोटी शीशियों में, कभी कभी तो उनके जेब से भी निकल आती है। और मैं क्या करूं, जब मैं कोई देती हूँ कैंडल तो कहते हैं बद मज़ा है। मैंने कैंडल के मुख्तलिफ शेप्स और ब्रांड्स बदले हैं, लेकिन उनको रास नहीं आते और हम बहुत परेशान हैं उनकी ज़िंदगी की क्वालिटी के लिए। मिसेस शगुफ्ता बिल्कुल बजा है। जिसको जो मसला हो, आमतौर पर उसकी क्रेविंग बहुत होती है। यानी शुगर वाले पेशेंट्स को मीठा खाने की क्रेविंग, अल्लाह माफ़ करे, इतनी ज़्यादा होती है, बच्चों से भी ज़्यादा होती है। और ये जो बाज़ार में शुगर फ्री चीज़ें मिलती हैं, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, बिस्किट्स हों या वो, मुझे उन पर बहुत ज़्यादा एतबार है नहीं है। सिवाय इसके कि किसी अच्छे होटल पे जाएं तो वहाँ इतने सारे डेजर्ट्स हों और उसमें एक शुगर फ्री उन्होंने खीर रखी हो, उस पर बंदा एतबार कर लेता है कि वो कैंडल से या इस तरह के किसी ज़ीरो कैलोरी वाली चीज़ से बनाई हो। तो आप एक तो काम ये कर सकते हैं कि घर में ये जो होती है देसी चीनी, इसको, ये ब्राउन कलर की होती है और मुख्तलिफ शुगर मिलें उसको बनाती है, इसमें केमिकल नहीं होता, ये रख लें। अगर घर में आपके शक्कर है वो रख लें, थोड़ी सी वो डाल दी और एक दो पत्ते स्टीविया के डाल दिए। उन्हें स्टीविया की आदत डालें। स्टीविया ये पत्ते हैं जो अल्लाह ताला ने, अब तो पाकिस्तान में बहुत बड़ी तादाद में पैदा होते हैं। इन पत्तों में मिठास है। अगर आपको इनको चूसने की आदत हो जाए, आप मियाँ को डाल दें तो उनका पूरा गिलास दूध का वो दो पत्तों से मीठा हो जाएगा। अच्छा, आप इन पत्तों को ग्राइंड करके तो उसका पाउडर भी बना सकते हैं। और बाज़ कंपनी ने इसका वो भी बनाया है उसमें, लेकिन वो केमिकल डाल के, स्टीविया तो हरे रंग का होता है, उसको फिर उन्होंने वाइट बनाया है कैलोरीज वाला। पर उसके बारे में मैं यकीनी नहीं हूँ कि वो केमिकल से उसकी असर में कितना फ़र्क है। लेकिन ओरिजिनल इज़ ओरिजिनल। लाइक मेरे पास ये आया हुआ है तोहफा पाकिस्तान हर्बल का स्टीविया। ये बेटा कोई 175 ग्राम का है। ये दो तीन पत्ते निकाल के अगर वो मुंह में डाल लें तो भी काम चल जाएगा। अगर इसको ज़रा मसल के आप उसमें चाय में, पानी में, शिकंजवी में, किसी चीज़ में भी डाल लें तो मेरे रब ने कमाल काम ये किया कि ये शुगर फ्री है, ज़ीरो कैलोरीज है। इसके अंदर इतनी मिठास है जैसे फल के अंदर मिठास होती है। और ये वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा है। घर के दूसरे लोग भी इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये केमिकल वाली कोई चीज़ नहीं है। और आपके मियाँ का मेरा ख्याल है मसला भी हल हो जाएगा। किसी रोज़ अगर आपका जी चाहे तो अपने मियाँ से मेरी बात करवाइएगा, शायद मैं उनको कायल कर पाऊँ कि 40-50 सालों में उन्होंने काफ़ी शुगर खा ली है, तो अब उनके बच्चों को खानी चाहिए, उनकी बीवी को खानी चाहिए, खुद इनको सब्र खाना चाहिए ताकि इनकी उम्र लंबी हो, अपने बच्चों की, बीवी की। अच्छा जी, खातिन हज़रात, इरफान साहब ये उनका असल नाम नहीं है, मुमकिन है आदिल हो, मुमकिन है फाजिल हो, तो मैंने उनका नाम इरफान साहब रखा। वो तशरीफ़ लाए और अपनी वालदा के साथ आए। उनका कहना ये था कि मेरी बीवी, हमारी अरेंज मैरिज है, बहुत अच्छी मैरिज हुई और बड़े हम खुश रहे। 2-1 हफ्ते बस अच्छे गुजरे, फिर मेरी बीवी ने पहले से एग्ज़ाम दिया हुआ था, हमें पता था, और पब्लिक सर्विस मिशन का, उसमें से वो पास हो गई। उसकी अपॉइंटमेंट का वो जो ऑप्शन पूछते हैं, तो उसने चकवाल का ऑप्शन लिया और अब वो वहाँ जॉब कर जाती है। और अब उसे जॉब पे जाते हुए तकरीबन 6 माह हो गए। तो उसने कहा कि 2 हफ्ते जो हमारी शादी के थे बस वही थे, मोहब्बत के, खुशी के। तो अब मुझे जो इश्यूज़ हैं वो इतने ज़्यादा हैं। पहला इशू ने कहा कि मेरे दोस्त मेरा मजाक उड़ाते हैं। दूसरा, मैं खुद फील करता हूँ कि मेरी पार्ट टाइम बीवी है जो वीकेंड पे आती है और थकी हुई वहाँ से सफ़र करके लाहौर पहुँचती है और वो आराम की गरज से आती है, मेरे हकूक़ अदा करने या मुझसे इंटीमेसी के लिए नहीं आती। तीसरा ये कि इस बीच में जो वो कमा रही है सिर्फ उसका है और हमारे लिए तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। लेकिन हमसे वो ये तवक्को करती है, चूँकि उनके पास गाड़ी भी है,
کہ مجھے چکوال چھوڑ کے بھی آیا کرو، ویکنڈ پہ لینے بھی جایا کرو. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. خاتون حضرات، اس سے پہلے میرے پاس 2-3 بچیاں وہ بھی آئی تھیں اور ایک آدھ نے فون پہ رابطہ کیا. یہ سرکاری جابز ان کی ہوئیں گریڈ 17 کی. تو اس وقت بات سننے کے بعد وہ نقطہ نگاہ آدھا ادھورا ہے لڑکی کا. اگر لڑکے کی بات آپ سنیں یہ بھی آدھی ہے، پورا سچ نہیں ہے. پورا سچ تب بنتا ہے جب آپ نے دونوں باتیں سنی ہوں اور دونوں باتیں آپ جانتے ہوں. تو میں نے لڑکی سے یہ کہا، یہ بات لڑکے کو نہیں بتائی، کہ میرے بچے تمہاری نوکری تو صرف گریڈ 17 کی ہے. پاکستان میں سب سے مہنگی تعلیم MBBS ہے، یعنی 1 کروڑ سے زیادہ پیسے اس پہ لگ جاتے، اور 10 میں سے 8، 100 میں سے 80 لڑکیاں MBBS ڈاکٹر جاب نہیں کرتی. شادی کے بعد جاب ہو تو چھوڑ دیتی ہے. میاں یا ساس اجازت نہ دیں تو گھر بیٹھی رہیں گی، جاب نہیں کریں گی. 2-3 بچوں کے بعد پھر اپنا کلینک بنا لیں گی، پھر شاید وہ شروع کر لیتی ہیں. اگر اسی شہر میں گھر کے قریب کہیں ہو، میاں ڈراپ کر سکے، پک کر سکے، اور اس پہ گھر والے مانے تو وہ جاب چلتی ہے. دوسرے شہر میں جو جاب کا مسئلہ ہے، اس کو اتنا سمجھیے کہ میاں کرتا ہے یا مرد کرتا ہے تو وہ گھر کا سربراہ ہے. 1 ہفتہ وہ جاب کرے گا، ویکنڈ پہ آئے گا، اس کا انتظار ہوگا، اس کا پروٹوکول ہوگا. لڑکی گھر کی سربراہ نہیں ہے. لڑکی اس پیسے پہ پورے پہ اپنا قبضہ، اپنا مل، اپنی ملکیت سمجھتی ہے، اور وہ اس میں 1 پینی دینے پہ تیار نہیں ہوتی. اپنے گھر والوں کو دے، خرچ کرے، اپنے کپڑوں پہ خرچ کرے، آف کورس اس کا بھی حق ہے، لیکن وہ اپنے سسرال میں یا اپنے میاں کو شیئر کرنے پہ تیار نہیں ہوتی. تو یہ جو نان پریکٹیکل اپروچ ہے، یہ بالکل ہی آپ کو زندگی سے نکال دیتی ہے. بھئی تم ان کی فل ٹائم بیوی تھی، نہیں رہی، اب پارٹ ٹائم بیوی ہو گئی ہو. یہ چیزیں ایسی ہیں جو شوہر کے نقطہ نگاہ سے اس کو تکلیف دیتی ہیں، اس کی فرسٹریشن بڑھاتی ہیں. نمبر 1، فل ٹائم بیوی اویلیبل نہیں ہے. جب اس کو ضرورت ہے، وائف از ناٹ اویلیبل، تو وہ پارٹ ٹائم بیوی تو لے کے ہی نہیں آیا تھا کہ جو ہفتے کے 1 دن اسے دستیاب ہو، اور وہ بھی تھکی ہاری، نہ اس کی خدمت کے لیے تیار ہو، نہ گھر کے کاموں پہ اس کے اپنے چہرے پہ 12 بجے ہوئے ہوں، سفر کر کے آئی ہو، اور اگلے ہی دن شام کو پھر جانے پہ تیار ہو. دوسرا، لڑکے کے دوست مذاق اڑاتے جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ بیوی اویلیبل نہیں ہے دوسرے شہر میں، تو وہ سوچتے ہیں کتنے لاکھ کما رہی ہے اور پتہ نہیں اس کو کتنے دیتی ہوگی. تو یہ الگ ایک فرسٹریشن کا مسئلہ بنتا ہے. تیسرا، اس گھر میں رہتے ہوئے آپ اپنے ماں باپ کو فیس نہیں کر پاتے. وہ بھی پوچھتے، اور ان کا حق ہوتا ہے کہ وہ اتنے دن باہر رہتی ہے تو تمہیں کتنے پیسے دیتی ہے. تو یا تو آپ کی تنخواہ کا میجر حصہ، میجر چنک اس میاں کو چلا جائے. لیکن اب یہ سوچئے کہ اگر دور کی نوکری سے اتنی ہی محبت ہے تو پھر نوکری سے شادی کرنی چاہیے. نوکری قریب ہو، چند گھنٹوں کی رینج پہ، تو چل جائے گی لڑکی کی. لیکن لڑکی اگر لڑکوں کی طرح یہ استحقاق مانگے کہ میں نے اپنا نوکری اور کریئر بچانا ہے، اس میں 100 کمپلیکیشنز ہیں. آپ دوسرے شہر میں رہو گے، ہاسٹل میں رہو گے، گھر لے کے رہو گے. بعض لڑکیاں اپنی ماں کو ساتھ رکھ لیتی ہیں، بعض اپنے بھائی کو ساتھ رکھ لیتی ہیں. سسرال میں سے کوئی نہیں ساتھ جائے گا، چونکہ آپ ان کا حق دبا کے یا حق مار کے یہ کام کر رہے ہو. تو ایسے میں جب آپ کی کوئی کنٹریبیوشن بھی نہیں ہے، محبت اور الفت دونوں جنم لینا تو دور کی بات ہے، وہیں دم توڑ دیتی ہیں. اور پھر وہ ہوتا ہے لائی بے قدرہ نال یاری، بلکہ لائی نوکری والیاں نال یاری تو ٹوٹ گئی تڑک کر کے. اس لیے اس کو بیٹھ کے ریکنسیڈر کریں، غصے سے نہیں اور ضد سے بھی نہیں. ٹرانسفر واپس کروا لیجئے، یا پھر اگر کرنی ہے میاں کو وہاں لے جائیے. یہ بھی صورت ممکن نہیں ہے تو پھر نوکری کی قربانی دینی پڑے گی، ورنہ یہ رشتہ آپ کا ایٹ سٹیک ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.